अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि यूट्यूब चैनल कैसे बनाना है और उसके बाद यूट्यूब चैनल का नाम कैसे सिलेक्ट करना है और क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको यही बताऊंगा यूट्यूब चैनल क्रिएट करने से पहले कि आप यूट्यूब चैनल क्रिएट करने के लिए आप उसका नाम जो है वो यूनिक होना चाहिए थोड़ा। यूनिक इस तरह के आपका जो है मिनिमम जो है 3 to 5 वर्ड होने चाहिए और मैक्सिमम लेंथ उसकी जो है वो 15 तक। मैं यही रिकमेंड करूंगा कि 10 to 12 तक जाए, ज्यादा ना जाए, 15 तक भी ना जाए तो बेहतर है। और उसके बाद आपके चैनल के जो कीवर्ड हैं वो बहुत अच्छे से इस्तेमाल करने। उसके बाद आपने अपने चैनल को इस तरह यूनिक नाम होना चाहिए। उससे बेनिफिट क्या होगा? उससे ये बेनिफिट आपको होगा कि आपका जो चैनल है वो सर्च में जल्दी आएगा और हर किसी आपका जब नाम सिंपल और यूनिक होगा तो वो हर किसी को याद रखने में भी आसानी होगी। तो इसलिए मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप अपने यूट्यूब चैनल का नाम पहले सोचें और उसके बाद उसको ऐसा मीन के नाम होना चाहिए जो थोड़ा सिंपल और यूनिक हो, ताकि यूट्यूब के जो एल्गोरिथम है वो इस तरह काम करता है कि जितने सर्चिंग होगी तो वो फास्टली आपका नाम, यूट्यूब चैनल का नाम जो है वो टॉप पे आएगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं, हम यूट्यूब चैनल क्रिएट करते हैं। आप अपना ब्राउज़र ओपन कर लें। ब्राउज़र ओपन करने के बाद ये देखें मेरे पास ब्राउज़र ओपन हो चुका है, जीमेल ओपन की हुई है मैंने। तो नेक्स्ट टैब ओपन कर लेता हूँ, न्यू टैब। न्यू टैब जैसे ही मैं ओपन करूँगा तो ये आपको शो होगा। तो यहाँ पे देखें जीमेल, इमेज और ये आपकी प्रोफाइल जो हो रही है, यहाँ पे ये आप क्लिक करेंगे तो ये देखें यूट्यूब आपको शो हो रहा है, तो यहाँ पे क्लिक करें। या वैसे भी आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं यूट्यूब को। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे यूट्यूब को तो यूट्यूब जो है वो आपके पास ओपन हो जाएगी। ये यूट्यूब हमारे पास ओपन हो चुकी है। तो देखिए ये डिफरेंट आपको रिकमेंड में आ रही है वीडियो। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं यूट्यूब चैनल क्रिएट करना। तो यहाँ पे ये आइकन नजर आ रहा है, तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करना है क्रिएट न्यू चैनल। जैसे क्रिएट न्यू चैनल पे कहेंगे तो वो आपसे पूछेगा कि यूर क्रिएटर जर्नी बिगिंस। तो आपने यहाँ पे गेट स्टार्ट कर देना है। तो ये आपको आपसे पूछ रहा है कि आपके जो प्रोफाइल है उसी नाम से आप यूट्यूब चैनल क्रिएट करना चाह रहे हैं या कोई और नाम से। अगर तो आप अपनी प्रोफाइल के नेम से यूट्यूब चैनल क्रिएट करना है तो ये सिलेक्ट कर लें, अदरवाइज ये सिलेक्ट करें जो मैं ये कर रहा हूँ कस्टम में। तो यहाँ पे आपने क्या करना है कि आपने अपने यूट्यूब चैनल का नाम लिखना है। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ यूनिक यूनिक थिंकर्स। तो ये क्रिएट कर दें, क्रिएट। आप अपनी मर्जी का नाम लिखेंगे। ये आ गया। तो यहाँ पे अच्छा एक और चीज, जो पहले यूट्यूब था वर्जन था तो उसमें थोड़ी चेंजिंग हुई है। जो न्यू है वो काफी अट्रैक्टिव है और काफी अच्छा भी है। तो इसमें ये देखें यहाँ पे आप अपनी प्रोफाइल अपलोड कर सकते हैं, पिक्चर। और उसके बाद यहाँ पे आपने क्या करना है, चैनल की डिस्क्रिप्शन देनी है। ये चैनल की डिस्क्रिप्शन आप जो चैनल बना रहे हैं, अब देखें कि आप किस कैटेगरी में चैनल बना रहे हैं। गेमिंग का बना रहे हैं, स्पोर्ट्स का बना रहे हैं, एजुकेशन का बना रहे हैं, टेक्नोलॉजी का बना रहे हैं। जो भी आप चैनल बना रहे हैं उससे रिलेटेड आप यहाँ पे डिस्क्रिप्शन देंगे। तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ थोड़ी डिस्क्रिप्शन एजुकेशन से रिलेटेड। तो ये मैंने थोड़ी दे दी। तो आप अपनी मुकम्मल डिस्क्रिप्शन यहाँ बताएंगे। 1000 वर्ड की यहाँ आप डिस्क्रिप्शन बता सकते हैं। तो उसके बाद आ जाता है कि लिंक्स वगैरह।
اگر آپ کے پاس ویب سائٹ ہے تو ویب سائٹ کے یہاں لنک دیں اور ویب سائٹ کا نام لکھیں یہاں پہ ٹائٹل، اور اس کے بعد میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ کو کہ یہ لازمی کیجیے گا جو سوشل لنکس ہے وہ ضرور آپ ایڈ کریں اس میں، فیس بک کا پیج، ٹویٹر کا اکاؤنٹ اور انسٹاگرام، ریڈٹ، جو بھی آپ کے پاس جتنے بھی اکاؤنٹ ہیں آپ یہاں پہ ضرور ایڈ کیجیے گا۔ یہ آپ کے پاس مکمل دیا ہوا ایڈریس، تو اس کے آگے آپ نے صرف اس کا پروفائل نیم دینا ہے یہاں پہ جو فیس بک کا ہے۔ تو اس کے بعد یہ سیٹ ہے، سیو اینڈ کنٹینیو میں کر دیتا ہوں اس کو، یہ بات یہ دیکھیں ہمارے پاس یہ چینل کریٹ ہو چکا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یونیک تھنکرز جو ہے اس نام سے۔ تو اس کے بعد یہ کسٹمائز چینل پہ جاؤں گا تو میں اولڈ ورژن یہاں پہ شو ہوگا، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں اولڈ ورژن میں کیا ہے۔ یہ دیکھیں اولڈ ورژن ایسے آتے ہیں، تو جب آپ وہ سوشل لنکس ایڈ کریں گے تو وہ یہاں پہ شو ہوں گے، اور یہاں پہ کلک کر کے ڈائریکٹ وہ آپ کے سوشل لنک جو بھی فیس بک کا پیج ہے، ٹویٹر ہے، انسٹا ہے، تو وہاں پہ چلا جائے گا۔ تو اس کے بعد میں یہ دیکھیں چینل آرٹ بھی آپ بنا سکتے ہیں اپنی، بنا کے یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں، وہ بھی میں آپ کو مزید نیکسٹ بتاؤں گا کہ کیسے بنانا ہے چینل آرٹ کو اور کیسے اپلوڈ کرنی ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ویڈیوز ہیں، یہ ویڈیوز کا ہے آئیکن، یہ پلے لسٹ کا، یہ چینل کا، یہ ڈسکشن کا اور اباؤٹ کا۔ تو مائی چینل میں کلک کرتا ہوں، مائی چینل پہ، تو یہ چینل پہ آ گئے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا کہ کس طرح ہم نے یوٹیوب چینل کو بنایا اور اس میں کیا کیا کیسے بنایا، کس کیٹیگریز آپ کو بتا دی ہیں، نام کیسے سوچنا ہے، کیا رکھنا ہے، اس کے بارے میں بھی آپ کو بتا دیا ہے، اور اس کے بعد سوشل لنکس کا آپ کو بتا دیا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا اس کی سیٹنگ مکمل فل سیٹنگز کا، اور نیکسٹ اسی طرح سٹیپ بائی سٹیپ میں آپ کو بتاتا چلوں گا کہ ویڈیو کیسے اپلوڈ کرنی ہے، اور اس میں ٹیگز کیسے لگانے ہیں، اس کا نیم کیسے، ٹائٹل نام کیا رکھنا ہے، اور ڈسکرپشن کیسے دینی ہے نیکسٹ ویڈیو میں جو ہوگی۔ تو اس طریقے سے سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو ہر ایک ویڈیو میں یہ پورے مکمل سیٹنگز جو ہے یوٹیوب ارننگز کورس جو ہے میں آپ کو سٹارٹ کروایا ہے۔ تو اگر آپ میری اس ویڈیوز کو فالو کریں گے تو انشاءاللہ جو ہے آپ جلد سے جلد اپنے یوٹیوب چینل کو گرو کر سکیں گے۔ تو میں یہاں پہ آپ کو ایک چینل شو کروا دیتا ہوں کہ اس کے سوشل لنکس کا تھوڑا، یہ دیکھیں یہ ٹاپ پہ آ رہا ہے کیونکہ یہ ایک یونیک نام ہے، کیونکہ اس نام سے تقریباً کوئی اور نہیں ہوگا چینل، تو اس وجہ سے یہاں پہ 23 ویڈیو پڑی ہیں۔ اور یہ دیکھیں یہ میں کہہ رہا تھا آپ کو سوشل لنکس جو یہاں پہ شو ہونے ہیں، یہ دیکھیں لنکڈ ان کا ہے، ٹویٹر کا ہے، انسٹا کا ہے، فیس بک کا ہے، اور کلک کیئر فار سبسکرائب یہ بٹن بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ میں آپ کو بتا دوں گا کہ یہ بٹن کیسے ایڈ کرنا ہے، اور اس کے بعد سوشل لنکس کا آپ کو بتا دیا ہے۔ نیکسٹ اگین میں آپ کو تھوڑا ایکسپلین کر دوں گا اس کے بارے میں بھی، تو اس کے پلے لسٹ کیسے کریٹ کرنی ہے، ساری چیزیں سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو مل جائیں گی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہماری مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔